के बारे में पूछना है मौलाना से। जी जी। सफर की नमाज घर से जब निकलते हैं कहाँ से शुरू होती है? यानी कसर की मुसाफत कितनी है? जी जी। सवाल आपका यही है? मुसाफत नहीं पूछ रहा, ये कहते हैं कि शुरू कहाँ से करें। जब आप घर से निकल गए ना जी। और आपका महल्ला जो था पीछे रह गया, फिर जो पहली नमाज आएगी वो आपने कसर ही पढ़नी। बिल्कुल ठीक है। हाँ, अब शहर जो है ना हमारा फैसलाबाद, अगर कहीं शहर से निकल कर तो शहर तो 20-25 मील वो खुद ही सफर बन जाता। बिल्कुल ठीक है जी। तो ये कब 37 किलोमीटर तक सफर होता है? बस उस वक्त तो उलमा कहते थे कि जहाँ तक आम आदमी की अजान जाती है ना उससे दूर चला गया तो बस शुरू कर दे। लेकिन कई लोग 40 किलोमीटर के बाद करते हैं। ना ना, शुरू तो सारे कहते हैं ना कि बस उसी वक्त कर देनी है। वो 40 किलोमीटर ये कहते हैं कि जाना कितना है, हाँ जी। वो जाना कितनी दूर चाहता है। तो कुछ कहते हैं कि 9 मील, कुछ कहते हैं ये 36 मील, कुछ 48 मील, कोई 54, कोई 60, कोई 72, कोई 96। जो सर पक्की बात है वो जरा पक्की यही है कि थोड़ा सफर है या ज्यादा आप ना शुक्र अदा करके अल्लाह मैं मील नहीं देखूंगा, घर से निकला हूं, मैं कसर ही करूंगा। चलो। इब्ने उमर की तरह 1 मील पर भी कसर करते थे, उनको भी तो अल्लाह बख्शेगा ही ना। हाँ, इतने बड़े साहबी थे। जी जी, बहुत मेहरबानी जी। मील बताने होते अल्लाह के रसूल साथ कह देते, कोई नहीं, अल्लाह रसूल ने बताए खुली छुट्टी है। जब सफ़र करो अपने आम काम से हट कर, रूटीन वर्क से जब जाएगा ना तो सफ़र ही सफ़र। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी। मौलाना साहब बैठे हैं जी? जी अल्हम्दुलिल्लाह बैठे हैं जी। शफीक बात कर रहा हूँ जी, सतियाना रोड से। जी भाई जी मौलाना साहब से ये सवाल करना था कि ये जुमे की नमाज का जब वक्त होता है, कुरान शरीफ या हदीस में जिक्र है कि अपना कारोबार बंद कर दो अच्छा, और जुमे की नमाज के लिए उठ जाओ। हाँ हाँ। ये जो मौलवी साहब पैसे लेके जुमा पढ़ाते हैं, इनका कारोबार कब चलता है, ये इसके बारे में क्या हुक्म है? चले मौलाना, बात तो फंसा लिया उसने। नहीं क्या पढ़ता सब लोग भाई आपकी बात पर हंस रहे हैं। आपने क्या कहा कि अल्लाह ताला कहता कारोबार छोड़ दो, तो कारोबार छोड़कर लोग आ गए मस्जिद में, मौलवी साहब ने बात करना शुरू किया। आप क्या कहते हैं उनका कारोबार कौन सा ये कारोबार ना हुआ तो मौलवी हजरात जो है ये फिर जाकर दुकानों पर बैठे अपने कारोबार करें, इन्हें क्या ज़रूरत है इल्म पढ़े और आपको जुमे पढ़ाते फिरें। अगर इनकी तनख्वाह आप लोगों ने नहीं देनी, ना उस हुकूमत इस्लामिया ने देनी है, तो उनको खबर है कि वो अपने बच्चों को भूखे मारें। ये आप चाहते हैं कि मस्जिदें वीरान हो जाएं, लोग जो है ना वो भी अपने अपने कारोबार की फिक्र करें, ये इल्म दीन मिट जाए। ये बहुत बड़ी साजिश है जिसका आप शिकार हैं। ये कारोबार नहीं है, उस वक्त वो कोई ख़रीदो फरोख्त नहीं कर रहा, वो तो अल्लाह का जिक्र बयान कर रहा, कुरान बयान कर। बाकी लोग अगर उसकी खिदमत करते हैं, तनख्वाह देते हैं, तो क्यों ना दे उसको, वो कहाँ से खाएगा। बल्कि मैं कहता हूँ DCSP से भी ज़्यादा होनी चाहिए और मेयार हो जाना चाहिए कि PhD जो है वो इमाम होगा और उसको 10 लाख। पहले पूरी बात नहीं, बहस की बात नहीं, मैं जानता हूँ जहाँ से आप बोलते हैं, सारी मैं जमातुल मुस्लिमीन से वाकिफ हूँ। ये बातें बिल्कुल गलत है, इनका कोई फायदा नहीं। बैतुल माल से उनके वजीफे मुकर्रर होने चाहिए। अगर वो बात किसी से नहीं तो मस्जिद वाले भी उसका इंतजाम ना करें तो क्या करेगा वो। आलम को 20-30 हज़ार देना चाहिए ताकि किताबें खरीदे, मुताला करे, बाल बच्चों को फरागत से वो पाले। आप अजीब कर रहे हैं कि उसको बेचारे को भूखा मार दें कि कल ही हो क्या अच्छा संभालो मस्जिद। मेरे तो ज़हन में ये सवाल आ रहा था कि जब कारोबार अल्लाह ताला ने हुक्म दिया है, फिर ये फिज़बिलिल्लाह क्यों नहीं करते? नहीं वो खाएंगे कहाँ से मौलाना? वो बैत तो है ही नहीं, वहाँ क्या खरीदो फरोख्त कर रहा हो। तनख्वाह तो अगर देते भी हैं तो बाद में देते हैं, मेंबर पर वो कौन सी खरीदो फरोख्त। बाजार बै हुक्म तो यह खरीदो फरोख्त छोड़ो, वहाँ कौन सी खरीदो फरोख्त। कोई बात ना ऐसी करें। अच्छा, मौलाना ने ये कहा है कि चलें वो आपकी बात सही है कि तबलीग फी सबिलिल्लाह करनी चाहिए, लेकिन उसके बच्चे तो जिंदाबाद के नारे से जिंदा नहीं है, खाने पीने से जिंदा है। फिर क्या करेगा बंदा? फी सबिलिल्लाह भी मेरे भाई भूखे मरने का नाम नहीं। फी सबिलिल्लाह को जो करे ना, बेशक करोड़ों तनख्वाह हो, अल्लाह को खुश करने के लिए क्या, वो हाकिम वक्त हो, वो जर्नैल हो, वो काजी हो, जो काम करे वो अल्लाह को राजी करने के दीन के ये फी सबिलिल्लाह। ये नहीं कि लेना कुछ नहीं, ये फी सबिलिल्लाह का क्या मतलब है, अल्लाह की रजा के लिए काम किया। आपकी बात से ही बात को आगे बढ़ाएंगे कि इस वक्त तो बदकिस्मती से उलमाए किराम को जब रखा जाता है तो मस्जिद का सदर और सेक्रेटरी सारे कसीदे उसकी शान के अंदर भरे जाते हैं जब पैसे ले लेते हैं। हाँ, और उसके मतलब सेहत के लिए और उसके मरहूमीन मगफूरीन के लिए नाम बदल बदल के दुआएं की जाती हैं और ज़बरदस्ती जन्नत के अंदर दाखिले का उन्हें हकदार बनवाया जाता है। यहीं फिर मुझे वो मौलाना अब्दुस्तार रहमतुल्लाह अलैह का शेर याद आता। बेचारों ने सच का है अफसोस दे पास मुल्लां दे घर दे हुंदे दाने,
کیوں چپ کرے نبی دا نائب دس سے حکمران. اب اس امت نے جب اس کو ایک کمی بنا دیا کہ بس بیچارہ ان کے ٹکڑوں پر پڑتا تو کیا دین بتائے, خوشامدی کرے گا. مجرم تو ساری امت ہے, حکومت نے کوئی انتظام نہیں کیا, بیت المال کا کام تھا, وظیفے مقرر کرتا, وہ اس کو کوئی کام ہی نہیں سمجھتے. ڈی سی ایس پیوں کی تنخواہیں ہیں, عالم ان کی نظر میں کوئی شے نہیں. مطلب جی چلیں, بارک اللہ فیک. وعلیکم السلام. امین شاہ صاحب فرمائیں. ہم نے یہ آیت ہے سورۃ الانعام کی, آیت نمبر ہے 129. 129 ہے. ہاں جی 123 ہے آیت نمبر ہے. 123 ہے. 123. ہاں, سوال واضح کیجئے. اس طرح ہم نے جو ہر بستی میں اس کے مجرم, ان کے ہر بستی میں بڑے بڑے مجرم پیدا کیے ہیں کہ وہ ان میں مکاریاں کرتے رہیں, اور جو مکاریاں یہ کرتے ہیں ان کا نقصان انہی کو ہے, اس سے یہ بے خبر ہیں. اس آیت میں مجرم کون سے مجرم مراد ہیں, اور یہ کیا مکاریاں کرنے کا ان سے مطلب ہے, اور یہ کیا امین شاہ صاحب ہے, یہ مجرم اور مکاریاں کرنے والے بڑے بڑے اکابر جو ہیں, سیاستدان اور لیڈر, حکمران اور علماء اور سارے جو ہیں, یہ اکابر تو ہم خود اپنے زمانہ میں بھگت رہے ہیں کہ ایسے ایسے بڑے بڑے ظالم مسلط ہو جاتے ہیں جو زمین میں چالاکیاں کرتے ہیں, قانون اپنی مرضی سے بدل لیتے ہیں, آرڈیننس بدل لیتے ہیں, پارلیمنٹ سے منظوریاں لے لیتے ہیں. تو مکر یہی ہے. اللہ فرماتا ہے ہر زمانے میں یہی رہا کہ بڑے بڑے مجرم جو ہیں قابو پا کر اس میں بڑی چالاکیاں کرتے ہیں, اپنی طرف سے تدبیریں کرتے ہیں, سارے راستے روک دیتے ہیں کہ ہمارا تخت نہ الٹے. تو اللہ فرماتا ہے کہ وہ اپنے آپ سے مکر کر رہے ہوتے ہیں, ان کی ان مکاریوں کا نقصان انہیں ہی آخر میں پہنچتا ہے. کوئی کسی کا نہیں بگڑتا, خود ہی غرق ہوتے ہیں, پھانسی پر لٹک جاتے ہیں, گولیوں کا نشانہ بنتے ہیں. تو یہ بات اللہ نے کہی ہے کہ سب بستیوں میں بڑے بڑے مجرم ہوئے ہیں جو بڑی مکاریاں کرتے تھے, اور ان کا مکر انہیں ہی لے ڈوبا, مگر انہیں سمجھ نہیں. وہ اس وقت بڑے خوش ہوتے ہیں کہ ہم یہ کر رہے ہیں, اسی جال میں پھنس جاتے ہیں. اب پوچھیں نا, آپ کوئی بات رہے گی؟ جی اسی آیت میں وہ یہ ہے نا کہ وہ ہم نے پیدا کی ہے مجرم, اس کا مطلب اللہ میاں نے وہ پیدا کی ہے. نہیں, یہ بات سن لیں, بالکل آپ کی بات ٹھیک ہے. یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ اللہ کہتا ہے ہم نے ان بستیوں میں بڑے بڑے مجرم کیے. اب جو لفظی ترجمہ کریں گے وہ آپ کی بات کا جواب نہیں دے سکتے. بالکل وہ نا مولوی قابو آ جائیں گے کہ اللہ خود ہی یہ سارے کام کرتا. ہاں, تو جال کا معنی کرنے کا کرنا ہی نہیں ہوتا, مہلت دینا ہوتا. یہاں معنی ہے مہلت دینے کا, کہ ہم بڑے بڑے مجرموں کو بستیوں میں مہلت دیتے ہیں. یہ یاد رکھیں میری بات, ورنہ قرآن مجید ہل جائے گا. لوگ کہیں گے قرآن خود کہتا کہ اللہ پاک ایسے مجرموں کو خود پیدا کرے. تو جالنا کا معنی امہلنا, ہم نے مہلت دی. وہ حرام زادے ایسا کرنا چاہتے ہیں تو ہم اسی وقت ہاتھ نہیں پکڑ لیتے. اس طرح بروں کو موقع ہی نہ ملے, دیتے ہیں موقع کہ چلو کر لو جو کرنا تم. جی تو السلام ہم نے علیکم. سب بستیوں میں بڑے بڑے مجرموں کو مہلت دی ہے. مہلت صاحب سے کہ جو احباب اعتکاف میں بیٹھے ہیں کیا وہ 3 روز سے کم میں قرآن پاک ختم کر سکتے ہیں؟ نہیں, کوئی نہیں بھائی کر سکتے. اللہ کے رسول علیہ السلام سے جب کسی نے پوچھا بہت زور دے کر کہ مجھ میں طاقت ہے, آخر 3 پر جب بات آئی تو آپ نے فرمایا اس سے کم کی میں اجازت نہیں تھا. 3 دن سے کم جس نے پڑھا اس نے کیا قرآن سمجھا پھر. اچھا, ہاں, اس لیے امام ابن حزم نے پوری فصل لکھی ہے کہ 3 سے کم جنہوں نے پڑھا نا اللہ ان کو معاف کرے, ثواب دے, یا جو چیز چاہے کرے, انہوں نے غلط کیا. کیوں پڑھنا ہے 3 دن سے کم, جب اللہ کے رسول نے واضح منع کر دیا. صحیح ہے, بہت مہربانی جی, بہت شکریہ جی بارک اللہ. جی.